बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे दोस्तों, तारीख में हजरत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के बहुत से वाक़यात मशहूर हैं। हजरत मौला अली हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के साथ जिस भी जंग में शिरकत करते और आपने उसमें अपनी कामयाबी को ही अपना मुकद्दर बनाया, लेकिन आपकी कुछ जंगें ऐसी भी गुजरी है जिनको तारीख में बहुत कम लिखा गया है। प्यारे दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम आपको बैरुल अलम, जो हजरत अली ने जिन्नातों के खिलाफ लड़ी थी, इस जंग में मौला अली ने 20,000 जिन्नातों का कत्ल कर दिया था और बहुत से जिन्नातों को इस्लाम के दायरे में दाखिल कर दिया था, यानी बहुत से जिन्नातों को कलमा पढ़ाकर मुसलमान बना दिया था। प्यारे दोस्तों, हजरत अबू साद खुदरी रजी अल्लाह ताला अन्हु से रिवायत है कि एक मर्तबा अल्लाह के प्यारे नबी हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम जंग से वापस आ रहे थे तो एक उजाड़ बस्ती से गुजरे। आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने सहाबा से पूछा कि ये कौन सा मकाम है, जिसके जवाब में उमर बिन उमैया जमरी ने कहा, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम, इसे वादी अरजक कहते हैं और इस जगह एक कुआं भी है जिसमें वो जिन रहते हैं जिनको हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम भी काबू में नहीं कर सके थे, और कहा ये वही जगह है जहां से तब यमानी गुजरा था और उनके 10,000 सिपाहियों को जिन्नातों ने इसी जगह पर मार डाला था। ये सुनकर अल्लाह के पैगंबर हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अच्छा, ये वह जगह है जहां पर खतरनाक जिन्नात रहते हैं, अगर ऐसा है तो यहीं पर रुक जाओ। लिहाजा आपके हुक्म पर आपका काफिला वहीं पर रुक गया। फिर अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने अपने सहाबाए किराम रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से फरमाया कि आप में से 10 आदमी जाकर जिन्नों के कुएं से पानी लेकर आएं। आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का हुक्म पाते ही 10 सहाबी उठे और उस जिन्नातों के कुएं के पास पहुंच गए। जैसे ही वो 10 लोग कुएं के करीब पहुंचे तो उसमें से एक खतरनाक जिन बाहर निकला और बाहर आते ही उसने एक जोरदार हुंकार भरी, जिससे सारा जंगल आग का बन गया और जमीनें कांपने लगी। ये खौफनाक मंजर देखकर सारे सहाबी पीछे हट गए, लेकिन अबुल आस सहाबी थे, वो पीछे हटने के बजाय आगे बढ़ते गए और थोड़ी ही देर में आगे जाकर शहीद हो गए। इतने में हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम नाजिल हुए और उन्होंने अल्लाह के पैगंबर हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम से कहा, ए अल्लाह के नबी, किसी और को भेजने के बजाय आप इल्म देकर अली इब्ने अबू तालिब को भेजिए। ये सुनकर आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने हजरत अली को जाने का हुक्म दिया। लिहाजा फिर आपके हुक्म के मुताबिक हजरत अली शेर खुदा जिन्नातों के उस कुएं की तरफ रवाना हो गए। ये देखकर अल्लाह के पैगंबर हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने दस्ते दुआ बुलंद की और अल्लाह ताला से ये दुआ फरमाई, या अल्लाह, हर बार की तरह इस बार भी आप हजरत अली को कामयाबी नसीब फरमाएं। फिर जब हजरत अली जैसे ही उस कुएं के पास पहुँचे, फिर वही खतरनाक जिन कुएं से निकला और हुंकार भरने लगा। ये देखकर शेर खुदा ने फरमाया, मैं अली इब्ने तालिब हूँ, मेरा जिन्नातों को काबू में करना है। इतना सुनते ही उस जिन ने हजरत अली पर एक जोरदार हमला कर दिया, लेकिन आपने उसका वार अपने ऊपर नहीं होने दिया और आपने जुल्फ़िकार से उस जिन के 2 टुकड़ों में बांट दिया, यानी उसके जिन के 2 टुकड़े कर दिए। इसके बाद उस कुएं से आग के गोले निकलने लगे और एक जबरदस्त शोर मचना शुरू हो गया। फिर देखते ही देखते उस कुएं से बेशुमार खौफनाक चेहरे बाहर निकले। ये देखकर हजरत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने चंद आयतें पढ़ी, जिससे वो आग बुझने लगी और वो धुआं भी आहिस्ता आहिस्ता हवा में तब्दील होने लगा। फिर हजरत अली जाकर कुएं के मुनीदेर पर चढ़ गए और कुएं से पानी हासिल करने के लिए आपने बर्तन डाल दिया, लेकिन जिन्नातों की तरफ से उस बर्तन को कुएं से बाहर फेंक दिया गया। ये देखकर हजरत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने कुछ कलिमात पढ़े और फिर कहा, मैं मुकाबले के लिए तैयार हूँ, आ जाओ। इतना सुनते ही एक खौफनाक जिन बाहर निकला और आते ही उसने उन पर हमला कर दिया और आपने उसके हमले से बचते हुए आपने उसका भी कत्ल कर दिया। फिर आपने कुएं में बर्तन डाला
لیکن اس بار بھی اس برتن کو جناتوں کی طرف سے باہر پھینک دیا گیا۔ اس طرح سے حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے 3 مرتبہ اپنی برتن کو کنویں میں ڈالا، مگر تینوں بار جناتوں کی طرف سے برتن کو باہر پھینک دیا گیا۔ بالآخرت حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے صحابہ سے کہا کہ میں اپنی کمر پر ایک رسی باندھتا ہوں اور کنویں کے اندر اترتا ہوں، اور تم اس رسی کو پکڑ رہنا۔ چنانچہ اس کے بعد صحابہ نے یہ رسی پکڑ لی اور حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کنویں کے اندر اتر گئے۔ اسی بیچ میں وہ رسی ٹوٹ گئی اور حضرت علی کنویں کے اندر گر گئے۔ اب حضرت علی اور صحابہ کرام کے بیچ بہت دوری کا فاصلہ ہو گیا۔ یہ دیکھ کر اصحاب گریا گیری کرنے لگے۔ اتنے میں صحابہ نے سنا کہ اس کنویں کے اندر سے چیخنے چلانے کی آوازیں آنے لگی۔ پھر تھوڑی ہی دیر کے بعد اس کنویں سے یہ صدا آئی، یا علی علیہ السلام ہم کو پناہ دو۔ یہ سن کر حضرت علی شیر خدا نے فرمایا کہ اگر تم سب اپنی خیر چاہتے ہو تو تم سب اپنی جان کی امان چاہتے ہو تو کلمہ پڑھ لو اور مسلمان ہو جاؤ اور امن حاصل کر لو۔ یہ سن کر جنات کلمہ پڑھنے کے لیے راضی ہو گئے۔ پھر حضرت علی نے ان سب کو کلمہ پڑھایا اور وہ سب مسلمان ہو گئے۔ اس کے بعد اس کنویں میں رسی ڈالی گئی۔ پھر حضرت علی شیر خدا 20,000 جناتوں کو قتل کر کے اور بہت سے جناتوں کو مسلمان بنا کر کنویں سے باہر نکل آئے۔ پھر حضرت علی شیر خدا نے اسلام قبول کرنے والے جناتوں میں سے ایک جن کو ان کا سردار مقرر کر دیا، جس کا نام جعفر جن تھا۔ اس کا نام پہلے ارغوان جہیب تھا، مگر بعد میں یہ جعفر جن کے نام سے مشہور ہوا۔ تاریخ میں ملتا ہے کہ جب حضرت علی کے لگتے جگر حضرت امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ نے استغاثہ بلند کیا تو اس وقت تمام انبیاء کرام اور فرشتوں کی جماعت، جنات اور دیگر نہ نظر آنے والے مخلوق بھی امام حسین کی مدد کرنے کے لیے کربلا کے میدان میں پہنچی۔ ملائکہ کا ایک گروہ، ایک سردار جس کا نام منصور تھا، وہ بھی میدان میں آیا، جبکہ جناتوں کا ایک گروہ بھی امام حسین کی مدد کرنے کے لیے کربلا کے میدان میں پہنچا تھا۔ جناتوں کے گروہ کا جو سردار تھا وہ یہی جعفر جہیب نامی جن کا سردار تھا، جس کو حضرت علی نے کلمہ پڑھا کر مسلمان بنایا تھا۔ جعفر جہین نامی جن اپنی تاج پوشی کا جشن منا رہا تھا۔ اتنے میں اسے 2 جنوں نے اسے آ کر بتایا اور امام حسین کے بارے میں بتایا۔ انہوں نے اس کو بتایا کہ کربلا کے میدان میں حضرت علی کے لگتے جگر کو دشمنوں نے گھیر لیا ہے۔ اتنا سنتے ہی جعفر جہیب نامی جن تمام کام چھوڑ کر امام حسین کی مدد کرنے کے لیے کربلا کے میدان میں پہنچ گیا، مگر حضرت امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ اسے خیر کی بشارت دے کر مدد کرنے سے منع کیا، اور پھر آپ نے فرمایا کہ آج اسے کربلا کے میدان میں اپنے ننھے اصغر، اکبر اور غازی اور تمام انصار کو قربان کر چکا ہوں۔ میں تو تم سے راضی ہوں، مگر مجھے میرے نانا کے دین کے خاطر یہ قربانی لازمی دینی ہوگی۔